औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। अस्सलामु अलैकुम जिन जान पाकिस्तान जी। जिन जान पाकिस्तान जी, मेरा कुछ चैनल डिस्टर्ब हुआ जिसकी वजह से इस पर व्यू नहीं आ रहे और मेरे सब्सक्राइबर भी कम होते जा रहे हैं। तो मेरी गुजारिश है आपसे, क्योंकि मैं तो आपकी जंग लड़ रहा हूं, आप ही के लिए ये सारा कुछ मैं करता हूं और करता रहूंगा, क्योंकि मैं भी एक मुहिब वतन पाकिस्तानी हूं जिस तरह आप हैं। तो मेरी ये गुजारिश है आपसे कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे प्रोग्रामों को शेयर करें, ताकि लोगों को हकीकत से आगाह किया जाए। जिन जान पाकिस्तान जी, गुजारिश ये है कि ये तरमीमें तो बहुत सी होंगी। अभी ये 28वीं तरमीम जो है, ये आप उसके बाद 29वीं भी आएगी, 30वीं भी आएगी। तो गुजारिश ये है कि ये तरमीमें क्या पाकिस्तान की बेहतरी के लिए हैं? कुछ इसमें है ऐसा कि सूबों की जो डिवाइडेशन है, सूबों को ये जो ज्यादा कर रहे हैं, ये एक अच्छा इकदाम है, इसमें कोई दो राय नहीं होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि जिन जान पाकिस्तान जी, पाकिस्तान इस नज पर आकर खड़ा हो गया है कि पाकिस्तान की तरक्की के चांसेस जो है ना, वो नजर ही नहीं आते। एक तो होता है ना कम, वो नजर नहीं आते, क्योंकि हम कर्जे की दलदल में इस तरह फंस चुके हैं कि हमें निकलना बहुत मुश्किल है। वो हम कैसे निकल सकते हैं जिन जान पाकिस्तान जी, कि हमारे साथ जो हुक्मरान है वो बेईमानियां, वो नौसरबाजियां, वो किक बैक छोड़ें। जिन जान पाकिस्तान जी, देखें ना, बिजली बने ना बने पैसे हमने देने, और वो किसने देने हैं? गरीब मजलूम अवाम, जिनके पास रोटी खाने के लिए नहीं है, वो बिजली के बिलों में उलझे हुए। तो ये एक प्लानिंग है कि इनको उलझाए रखो। वो इसलिए उलझाए रखो कि अगर आप थोड़े से भी खुशहाल हुए तो इनके लिए वो बहुत बड़ी मुसीबत है। जिन जान पाकिस्तान जी, पाकिस्तान को खुशहाल किसी सूरत में नहीं देखना चाहती वो ताकतें जिन्होंने पाकिस्तान को इस नज पर खड़ा कर दिया। अब देखें ना, हमारा जो भी चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ होता है, वो पेंटागन से ऑर्डर होता है तो वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनता है, वरना कभी नहीं बना, ना बन सकता है। हम इस कदर गुलामी में मुब्तला हैं, हम एक गुलाम कौम हैं। हमने अंग्रेजों से छुटकारा लिया था, ये पाकिस्तानी अंग्रेजों ने हमें पकड़ लिया हुआ, बल्कि जकड़ लिया हुआ। ये यरगमाल बना हुआ मुल्क है, समझ रहे हैं आप? जिन जान पाकिस्तान जी, आपको यरगमाल बना लिया गया है इसलिए कि अगर आप आजादी अगर आपने हासिल कर ली, हम एक न्यूक्लियर पावर है। ये सोचने की बात है कि जिन जान पाकिस्तान जी, मुसलमानों के हमारे सिवा और कोई न्यूक्लियर पावर नहीं। अगर अच्छे तरीके से पाकिस्तान की नुमाइंदगी की जाए तो जितने भी इस्लामी ममालिक हैं वो हमारे साथ हैं। हमें उनको साथ रखना चाहिए था, लेकिन हम ऐसी पॉलिसी नहीं हमारी कि वो हमारे साथ चले। बात होती है कि जिन जान पाकिस्तान जी, ये ठीक है, फौजी हजरात ऐसे पढ़े होते हैं ना, पढ़े लिखे ये है नहीं। ये एक समझ ले जर्नैल, वो कितनी उसकी तालीम है, कोई भी जर्नैल उठाकर देख ले, ये एक समझ ले हम पर एक डाकू मुसल्लद हुए हैं, जो कि खुद भी खा रहे हैं और उन चोरों को खिला रहे हैं जिनके बारे में इन्होंने बकायदा एक मर्तबा नहीं, सैकड़ों मर्तबा कहा है कि ये चोर है, ये डाकू हैं, लुटेरे हैं, ये मुल्क को लूट कर खा गए। फिर उनको हम पर संवार कर दिया, मुसल्लत कर दिया
کس لیے کہ ان کو چور ڈاکو ہی چاہیے. اگر کوئی جن جان پاکستان جی آپ سوچیں علاقے کا انسپیکٹر رشوت نہ لے تو آپ یقین جانے اس علاقے میں جرائم کرنے والے لوگ جو ہے نا وہ ایک مرتبہ وہ کیا ہوشیار ہو جاتے ہیں, چوکس ہو جاتے ہیں کہ وہ انسپیکٹر تو کھانے والا نہیں ہے, یہ تو پکڑے گا تو سیدھا ہم پہ پرچہ کرے گا اور ہم اندر. تو جن جان پاکستان جی جرائم ہوتا ہی اس وجہ سے ہے کہ مجرم کو موقع مل جاتا ہے, وہ جاتا ہے, پکڑا گیا, پیسے دیے, چھوٹ گیا. اگر فرض کر لیں اس پر پرچہ بھی ہوا, وہ بھی اس نے پیسے پوسے دے کر پرچہ ایسا کروانا ہے کہ دوسرے دن عدالت میں جائے, عدالت اس کی ضمانت لے, تو سزا تو ہے نہیں جن جان پاکستان کی. اگر سزا ملے مجرم کو تو میرا خیال ہے آپ کے سامنے ہے جو کچھ آپ نے دیکھا ہے کہ 2 بچیوں کا قاتل ایک جج کا بیٹا کتنی آسانی سے, اور 2 بچیاں وہ بھی ہماری بچیاں ہیں, بے شک وہ غیر ملکی ہیں, کیا ان کے ساتھ سلوک کیا گیا. آپ یہ دیکھیں, حیران کن بات یہ ہے کہ جن جان پاکستان جی وہ ملک کبھی ترقی نہیں کرتے جہاں 2 قانون, امیر کے لیے اور غریب کے لیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے قانون غریب اور امیر کے لیے ایک جیسا کیا. تو اس سے کیا ہوا, آپ نے نہ سڑکیں بنائی, نہ پل بنائے, نہ آپ نے کو میرے کہنے کا مطلب ہے اس وقت بجلی تھی کوئی ڈیم بنائے. کیا کیا, انسانوں کی فلاح, انسانوں کو یعنی کہ اپنی قوم کو جن جان پاکستان جی انہوں نے خوشحالی دی کہ زکوٰۃ کا ایسا نظام رائج کیا کہ کوئی بھوکا نہ سوئے. حضرت عمر علیہ السلام نے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سوری علیہ السلام میرے منہ سے نکل گیا, رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دریائے دجلہ کے کنارے ایک بھوکا کتا بھی مر گیا تو اس کا بھی حساب عمر کو دینا پڑے گا. یہ تھے ہمارے حکمران, تو جس کی وجہ سے مسلمانوں نے ترقی کی. آج مسلمان پوری دنیا میں 2nd نمبر پر, ہم اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے 1st نمبر پر بھی آ جائیں گے. جیسے اسلام پھیل رہا, اسلام کس وجہ سے پھیل رہا ہے, کیونکہ اسلام انسانیت کا درس دیتا ہے. سب سے پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا ہے, جو باتیں کہہ گئے ہیں آپ سرکار دو عالم, وہ باتیں جینے کے لیے کافی ہیں. ان کے کہنے پر عمل کیا جائے, خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ خوشحالی خوشحالی. کیونکہ یہ تو وہ مذہب ہے کہ دائیں بھی دیکھو بائیں بھی دیکھو تو بھوکا تو نہیں, تو پھر کیسے ہو سکتا ہے کہ تنگی ہو, خوشحالی منہ موڑ جائے. کس وجہ سے, آپ دیکھیں کیا ہو رہا ہے. ہمارے جو سپہ سالار ہیں سید عاصم منیر صاحب, ان کو کئی مرتبہ ریکویسٹ کر چکا ہوں, بہت کوسا بھی ہے ان کو, میں نے بہت برا بھی کہا, لیکن میں اب ان کو برا کہنے کے موڈ میں نہیں, کیونکہ میں ان کو کہتا رہوں گا ان کو اثر ہی نہیں, تو کیا ضرورت ہے ان کو کہنے کی. یہ خود بخود انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اپنے انجام کو پہنچے گے. کیونکہ جو انہوں نے ظلم کر دیے ہیں نا جن جان پاکستان جی, یہ کافی انسان کو تختہ زار پر لٹکنے کے لیے ان کے جرم جو ہے نا وہ کم نہیں ہے. تو جن جان پاکستان جی گزارش ہے آپ سے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں, میرا چینل اپنا چینل سمجھیں, اور مجھے آپ کی ضرورت ہے کہ آپ میرے ساتھ محبت کریں. جن جان پاکستان زندہ باد, جن جان پاکستان کی عوام زندہ باد, عمران خان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد, میری فوج